बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, ऐसा कौन शख्स होगा जिसकी ख्वाहिश बेटे की ना हो। हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि इसके यहाँ बेटा हो, क्योंकि हमारे दुनिया के अंदर अक्सर माशरों में नस्ल वालिद के साथ मंसूब होती है। इसलिए ये समझा जाता है कि बेटा होगा तो नस्ल आगे चलेगी और अगर बेटा ना होगा तो नस्ल आगे नहीं चलेगी। यही वजह है कि हमारे मुआशरे में इन लड़कियों और खवातीन को अजीब अजीब तानों का सामना करना पड़ता है जिनके यहाँ बेटा पैदा ना हो। इस पर हमें अखबारात और मैगजीनों में भी कई कहानियां सुनने को मिलती हैं, और अगर फिल्मों और ड्रामों की दुनिया में इस मौजू को देखा जाए तो भी इस मौजू पर मुख्तलिफ कहानियां मिलती हैं, जिनमें इस बात को उजागर किया गया है कि कैसे बेटे के हसूल के लिए बहू बेटियों की जिंदगी अजीरन बना दी जाती है और किस तरह मज़ारों, फकीरों और आमिलों के चक्कर लगाए जाते हैं। कभी क्या हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं तो कभी क्या। आज हम अपनी ऐसी बहनों और खानदान के लिए कुरान पाक का एक मुजर्रब अमल लेकर आए हैं जो कि बेटे की ख्वाहिश रखती हैं और अभी तक उनकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हुई है। ऐसे तमाम ख़वातीन व हज़रात आज की वीडियो को गौर से देखें और इस अमल को अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा करते हुए करें। इंशाअल्लाह उनके बेटा होने की ख्वाहिश ज़रूर पूरी होगी। ये वजीफ़ा कुरान पाक की किस सूरत का है और इस वजीफे को करने का क्या तरीका है, इस बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल स्पीक आउट सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ और सोशल मीडिया पे भी शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी जरूर करें। दोस्तों, आज जो अमल हम आपको बताने जा रहे हैं जिससे आपके यहाँ बेटा पैदा होने की ख्वाहिश इंशाअल्लाह पूरी होगी, वो अमल कुरान पाक की सूरत अल फजर का अमल है जो 30 आयात पर मुश्तमिल है और 30वें पारे की सूरत है। इस सूरत की वजाहत और मजमून की अगर हम बात करें तो ये सूरत बहुत सी दूसरी सूरतों की तरह जो मक्के में नाजिल हुई मुख्तसर, मुतजलजल कर देने वाली, पुरजलाल और बहुत ज्यादा डराने वाली आयात की हामिल है। इस सूरत के पहले हिस्से में हमें बहुत सी कस्में मिलती हैं जो अपनी नोयत के लिहाज से नई हैं और ये कस्में जालिमों के लिए अजाब इलाही की तहदीद के तौर पर हैं। इस सूरत के दूसरे हिस्से में गुज़श्ता सरकशी करने वाली बाज अक़वाम मसलन कौम आद और समूद और इनसे खुदा शदीद इंतकाम लेने की तरफ इशारा है ताकि दूसरी ताकतें अपने अंजाम पर गौर करें। इस सूरत के तीसरे हिस्से में मसला मुआद और मुजर्रमीन काफिरीन की सरनोश्त और इसी तरह मोमिनीन के अजर को जो साहिब नफ्स मुतमइन्ना है मौजू इसमें बयान किया गया है। इस सूरत की फजीलत के सिलसिले में हमें एक हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलती है कि जो शख्स इसे 10 रातों यानी कि अव्वल जिलहज की 10 रातों में पढ़े, अल्लाह इसके गुनाहों को बख्श देता है, और जो शख्स बाकी अयाम में पढ़े तो क़यामत के दिन इसके लिए नूर रोशनी होगी। एक हदीस इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की है कि सूरह फजर को हर वाजिब और मुस्तहब नमाज में पढ़ो कि ये हुसैन बिन अली की सूरा है। जो शख्स इसे पढ़ेगा वो क़यामत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बहिश्त में इनके दर्जे में होगा। सबसे पहले फजर और 10 रातों और जुफ्त और ताक और रुखसत होती हुई रात की कसम खाकर अल्लाह ताला सवाल करता है, जिस बात का तुम इनकार कर रहे हो इसके बरहक होने की शहादत देने के लिए क्या ये चीजें काफी नहीं हैं? ये चीजें इस बाकायदगी की अलामत हैं जो शबो रोज के निज़ाम में पाई जाती है। और इनकी कसम खाकर ये सवाल इस मानी में किया गया कि अल्लाह के कायम किए हुए इस हकीमाना निज़ाम को देखने के बाद भी क्या इस अमर की शहादत देने के लिए किसी और चीज की जरूरत बाकी रह जाती है कि ये निज़ाम जिस खुदा ने कायम किया है इसकी कुदरत से ये बाइद नहीं कि वो आखिरत बर्पा करे, और इसकी हिकमत का ये तकाजा है कि इंसान से इसके अमाल की बाज पुरस करे।
اس کے بعد انسانی تاریخ سے استدلال کرتے ہوئے بطور مثال عاد اور سمود اور فرعون کے انجام کو پیش کیا گیا ہے کہ جب وہ حد سے گزر گئے اور زمین میں انہوں نے بہت فساد مچایا تو اللہ کے عذاب کا کوڑا ان پر برس گیا۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ کائنات کا نظام کچھ اندھی بحری طاقتیں نہیں چلا رہی ہیں، نہ یہ دنیا کسی چوپٹ راجا کی اندھیر نگری ہے، بلکہ ایک فرما روائے حکیم و دانا اس پر حکمرانی کر رہا ہے، جس کی حکمت اور عدل یہ تقاضا خود اس دنیا میں انسانی تاریخ کے اندر مسلسل نظر آتا ہے کہ عقل اور اخلاقی حس دے کر جس مخلوق کو اس نے یہاں تصرف کے اختیارات دیے ہیں اس کا محاسبہ کرے اور اسے جزا اور سزا دے۔ اس کے بعد انسانی معاشرے کی عام اخلاقی حالت کا جائزہ لیا گیا ہے، جس میں عرب جاہلیت کی حالت تو اس وقت سب کے سامنے عملاً نمایاں تھی، اور خصوصیت کے ساتھ اس کے دو پہلوؤں پر تنقید کی گئی ہے۔ ایک لوگوں کا مادہ پرستانہ نقطہ نظر، جس کی بنا پر وہ اخلاق کی بھلائی اور برائی کو نظر انداز کر کے محض دنیا کی دولت اور جاہ و منزلت کے حصول یا فقدان کو عزت و ذلت کا معیار قرار دے بیٹھے تھے، اور اس بات کو بھول گئے تھے کہ نہ دولت مندی کوئی انعام ہے، نہ رزق کی تنگی کوئی سزا، بلکہ اللہ تعالیٰ ان دونوں حالتوں میں انسان کا امتحان لیتا ہے کہ دولت پا کر وہ کیا رویہ اختیار کرتا ہے اور تنگ دستی میں مبتلا ہو کر کس روش پر چل پڑتا ہے۔ دوسرے لوگوں کا یہ طرز عمل کہ یتیم بچہ باپ کے مرتے ہی ان کے ہاں قسم پرسی میں مبتلا ہو جاتا ہے، غریبوں کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا، جس کا بس چلتا ہے مردے کی ساری میراث سمیٹ کر بیٹھ جاتا ہے اور کمزوروں کے حق کو بھی مارتا ہے، اور مال کی ہرس لوگوں کو ایک ایسی نہ بجھنے والی پیاس کی طرح لگی ہوئی ہے کہ خواہ وہ کتنا ہی مال مل جائے ان کا دل سیر ہی نہیں ہوتا۔ اس تنقید سے مقصود لوگوں کو اس بات کا قائل کرنا ہے کہ دنیا کی زندگی میں جن انسانوں کا یہ طرز عمل ہے ان کا محاسبہ آخر کیوں نہ ہو۔ پھر اس صورت کو اس بات پر ختم کیا گیا کہ محاسبہ ہوگا اور ضرور ہوگا، اور وہ اس روز ہوگا جب اللہ تعالیٰ کی عدالت قائم ہوگی۔ اس وقت جزا و سزا کا انکار کرنے والوں کی سمجھ میں وہ بات آ جائے گی جسے آج وہ سمجھانے سے نہیں مان رہے ہیں، مگر اس وقت سمجھنے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ منکر انسان ہاتھ ملتے ہی رہ جائے گا کہ کاش میں نے دنیا میں اس دن کے لیے کوئی سامان کیا ہوتا، مگر یہ ندامت اسے اللہ کی سزا سے نہ بچا سکے گی۔ البتہ جن انسانوں سے دنیا میں پورے اطمینان قلب کے ساتھ اس حق کو قبول کر لے گا جسے آسمانی صحیفے اور اللہ کے انبیاء پیش کر رہے تھے، اللہ ان سے راضی ہوگا اور وہ اللہ کے عطا کردہ اجر سے راضی ہوں گے۔ انہیں دعوت دی جائے گی کہ وہ اپنے رب کے پسندیدہ بندوں میں شامل ہوں اور جنت میں داخل ہو جائیں۔ تو دوستو اب بات کرتے ہیں آج کے وظیفے کی۔ جیسا کہ پہلے بھی بتایا کہ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کو بیٹے کی تمنا ہے، یا پھر ایسے شادی شدہ جوڑے جن کی ابھی شادی ہوئی ہے اور ان کی خواہش ہے کہ ان کے ہاں بیٹا پیدا ہو، وہ یہ وظیفہ ضرور کریں۔ یہ وظیفہ ہے سورہ فجر کا، اور اس وظیفے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے کسی ایسی جگہ کا انتخاب کرنا ہے جہاں بالکل خاموشی ہو، اور اس دوران آپ سے کوئی بات نہ کرے۔ ایسی جگہ پر باوضو بیٹھ کر پہلے 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد سورہ فجر 100 مرتبہ پڑھیں، اور آخر میں دوبارہ 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اس عمل کو پورا کرنے کے بعد اپنے مقصد کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ ایک ہی نشست میں اللہ آپ کی دعا قبول فرمائے گا اور آپ کی دلی مراد پوری ہوگی، اور آپ کو اللہ کے فضل سے اولاد نرینہ نصیب ہوگی۔ دوستو یہ قرآن کی سورت الفجر کا انتہائی مجرب وظیفہ ہے۔ جب آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہ ہوگی، ہر بار اللہ آپ کو بیٹا عطا کرے گا۔ اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، اگر اس وظیفے کو 40 دن تک کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ تو دوستو ویڈیو کے آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ جو لوگ ابھی اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اولاد نرینہ عطا فرمائے۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ اور سوشل میڈیا پہ ضرور شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ مجھے اجازت دیں، فی امان اللہ۔